अभी जमीनों आसमान तो अपने महवर पर गर्दिश कर रहे हैं, फिर तू किस तरह बदल गया? मुझे मेरी बेदस्तोपाई ने बदल डाला मुबारक शाह। ज्ञानी आत्माराम मुसलसल आंसू बहा रहा था। काश एक बार तू भी मेरी बेकसी का मुशाहिदा कर लेता, मैं कितना मजबूर हूँ। मुझसे बेहतर तो वो भिखारी हैं जो सुबह से शाम तक चल फिर कर भीख मांग लेते हैं, जिल्लत के साथ सही मगर जिंदगी का कुछ तो लुत्फ हासिल कर लेते। और एक मैं हूं कि लोग मुझे दुनिया का सबसे नातवा और बेकस इंसान समझकर मेरे मुंह में पानी के चंद कतरे टपका देते हैं। मैं दिन रात इधर से उधर गुजरने वालों के सामने गिड़गिड़ाता रहता हूँ। इससे बड़ी जिल्लत और क्या होगी मुबारक शाह? तूने मुझे क्यों बुलाया है? कलंदर ने आत्माराम की गिरियाउजारी को नजरअंदाज करते हुए कहा, जब तेरी रूहानी ताकत मुझे मफलूज बना सकती है तो फिर मेरी इल्तजा है, मेरे हक में मरने की बद्दुआ कर दे। आत्माराम के लहजे से बड़ी शिकस्तगी का इजहार हो रहा था। तू गलत समझ रहा है आत्माराम, मुबारक शाह ने बुलंद आवाज में कहा। मैं अल्लाह का एक आजिज़ो नातवा बंदा हूँ। नहीं मुबारक शाह, तुझे तेरे अल्लाह ने बड़ी ताकत बख्शी है। आत्माराम किसी मजबूर भिखारी के लहजे में गुफ्तगू कर रहा था। मैं तो तेरी नजर में खुद एक भिखारी हूँ, फिर किसी भिखारी में इतनी ताकत कहां से आ सकती है? मुबारक शाह ने आत्माराम को गुजरे हुए वाकयात की याद दिलाते हुए कहा, जब वो शहनशाह जहांगीर और दूसरे उमरा के सामने कलंदर को एक भिखारी कहकर पुकारता था। वो मेरी भूल थी। आत्माराम के आंसुओं में कुछ और रवानी आ गई थी। भिखारी तो मैं हूं जिसका तमाशा सारी दुनिया देख रही है। कुछ भी हो, मैं हकीकतन एक कमजोर इंसान हूं जो सिर्फ अपने अल्लाह के करम के सहारे जिंदा है। यकायक मुबारक शाह की आवाज लरजने लगी। उसके सिवा मेरा जमीन पर कौन है? अगर वो दस्तगीरी न करता तो मुबारक शाह की जात भी एक तमाशा बनकर रह जाती। मैं तुझे तेरे खुदा का वास्ता देता हूँ मुबारक शाह, मेरे हक में मौत की दुआ कर दे। अब मुझसे ये अजाब बर्दाश्त नहीं होता। आत्माराम के इख्तियार में नहीं था, वरना वो उठकर मुबारक शाह के पैरों पर सर रख देता। वो अगर चाहे तो एक पल में तुझे इस अजियतनाक कशमकश से निजात दे सकता है। मुबारक शाह, मैं तुझे उसी खुदा का वास्ता देता हूँ, मेरे हक में दुआ कर। आत्माराम एक बार फिर गिड़गिड़ाया। कैसी दुआ? मुबारक शाह कलंदर ने आत्माराम से पूछा। मेरी सेहत की दुआ, आत्माराम ने कहा, ताकि तू फिर मखलूक खुदा को आजार पहुंचा सके। कलंदर ने बड़े अजीब से लहजे में सवाल किया। नहीं, अब मैं अल्लाह के बंदों की खिदमत करना चाहता हूँ, आत्माराम ने इस बार पुरजोश लहजे में कहा। अब मेरी आंखों के सामने से अंधेरा छट चुका है। मैं एतराफ करता हूँ कि मैंने और अरसलान बेग ने कई बार तेरे कत्ल के मंसूबे बनाए, मगर तू हर मर्तबा महफूज रहा। तेरी हिफाजत खुदा कर रहा था और हम पत्थर के मुजस्समों की ताकत पर नाज़ा थे। बिलाखिर पत्थर सिर्फ पत्थर ही साबित हुए। अरसलान बेग अपने भयानक अंजाम को पहुंच गया और मैं रास्ते में पड़ा एड़ियां रगड़ रहा हूँ। अब मैं इस राज की हकीकत तक पहुंच गया हूँ कि एक खुदा बेशुमार माबूदों पर गालिब है। मुबारक शाह कलंदर बड़ी हैरत से आत्माराम की बातें सुन रहा था। क्या तू मुझे इस तरह फरेब देना चाहता है? नहीं, मेरी जबान से अदा होने वाला एक एक हर्फ सच्चा है। आत्माराम का अंदाजे गुफ्तगू यकसर बदल गया। अब मैं तुझसे बहुत मोहब्बत करने लगा हूँ मुबारक शाह। मेरी नजर में तू हिंदुस्तान का सबसे ज्यादा सच्चा इंसान है। ना तुझे इक़्तिदार की लालच है, ना तू दौलत की हिरस रखता है। मेरी बात छोड़ दे आत्माराम, मैं तो कल भी भिखारी था और आज भी भिखारी हूँ। मुबारक शाह ने ज्ञानी की खुशामदाना गुफ्तगू को नजरअंदाज करते हुए कहा। उस वक्त मैं अंधा था मुबारक शाह, आत्माराम ने कहा। गुजरे जमाने की बात न कर, अब मुझे आंखें मिल चुकी हैं और मैं तेरे चेहरे पर ऐसी रोशनी देख रहा हूँ जो इससे पहले मैंने कभी नहीं देखी। तुझे मालूम होना चाहिए कि मैं एक खुदा पर ईमान ले आया हूँ। अब मैंने अपने बाप दादा का सदियों पुराना मजहब तर्क कर दिया है। इस रिश्ते से तू मेरा भाई है, क्या अब भी तू मेरी मदद नहीं करेगा? ज्ञानी आत्माराम ने अजीबोगरीब इंकशाफ किया था, जिसे सुनकर कलंदर सन्नाटे में आ गया था। तू इस हालत में ईमान लाया है कि तुझ पर सलामती के तमाम दरवाजे बंद हो चुके हैं। मुबारक शाह ने आत्माराम के जज्बों पर तंज करते हुए कहा। तूने उस वक्त खुदा की वहदानियत का इकरार क्यों नहीं किया जब तेरे हाथ पांव हरकत कर रहे थे और तू खुदा की जमीन पर अकड़ अकड़ कर चल रहा था? बेदस्तोपा होने के बाद अंदाजा हुआ कि इस कायनात में सबसे बड़ी ताकत मौजूद है और जिसे तू अल्लाह कहकर पुकारता है। आत्माराम ने मुबारक शाह की बात का जवाब देते हुए कहा। मैंने इस आफत नागहानी से दो चार होने के बाद अपने बेशुमार देवताओं को आवाज दी थी, मगर उनकी तरफ से कोई जवाब नहीं आया। फिर मुझे एहसास हुआ कि यहाँ मेरे देवताओं के सिवा कोई और भी मौजूद है। मजबूरन मैंने उसकी तरफ रुजू किया। अगरचे मैंने ये इकरार जबर के आलम में किया है, लेकिन फिर भी इकरार है, इनकार नहीं। मुबारक शाह खामोशी से ज्ञानी की बातें सुनता रहा। क्या तू मुझे अब भी माफ नहीं करेगा? आत्माराम ने कलंदर से पूछा। मजहब के रिश्ते से अब मैं तेरा भाई हूँ। मुबारक शाह कुछ देर तो सोचता रहा, फिर वो आहिस्ता लहजे में कहने लगा। अगर तू सच्चे दिल से एक खुदा का इकरार कर चुका है तो फिर वाकईतन तेरे और मेरे दरमियान एक भाई का रिश्ता मौजूद है।
कलंदर के लहजे की तब्दीली पर ज्ञानी की आंखों में चमक सी पैदा हो गई। जब तूने मुझे भाई कहा है तो फिर मैं तुझे मायूस नहीं करूंगा। ये कहकर कलंदर ने आसमान की तरफ देखा। ऐ अल्लामुल गुयूब, ऐ दिलों का हाल जानने वाले, तू बेहतर जानता है कि आत्माराम के दिल में क्या है। तेरा ये गुनहगार बंदा मुबारक शाह तो बस इसी वाकफियत रखता है कि उसने अपनी जबान से तेरी वहदानियत का इकरार कर लिया है। इस इकरार के बदले में इसके साबिका गुनाहों को माफ कर दे। अगर आत्माराम के दिल में गुबार या कसाफत की कोई तय बाकी रह गई है तो अपने रहमो करम के सदक़े में इसे आईने की तरह साफ कर दे। तू गवाह रहना कि इसने मुझे जिस कदर आज़ार पहुंचाए हैं मैं इन सब को माफ करता हूँ। ये कहकर मुबारक शाह कलंदर आत्माराम के करीब आया और उसके मफलूज जिस्म पर हाथ फेरने लगा। ए कव्वियुल अजीज, ए बेपना ताकत रखने वाले, तू इस बात पर कादिर है कि मुर्दों में भी जान डाल दे। मुबारक शाह तेरे सामने भीख के लिए हाथ फैलाता है। आत्माराम के फालिज ज़दा जिस्म को दोबारा हरकत दे दे कि ये तुझसे किया हुआ वादा पूरा कर सके। अभी मुबारक शाह के अल्फाज की गूंज बाकी थी कि आत्माराम को अपने नाकारा बदन में नई जिंदगी का एहसास हुआ। फिर देखते ही देखते वो उठकर बैठ गया। अब मैं बिल्कुल सेहतमंद हूँ मुबारक शाह, आत्माराम ने जोशे जज्बात में चीखते हुए कहा। यह सब तेरी दुआओं की बदौलत हुआ है। तू बड़ी रूहानी ताकतों वाला इंसान है। ये कहकर आत्माराम मुबारक शाह के पांव छूने के लिए आगे बढ़ा। कलंदर तेजी से पीछे हट गया। एक खुदा पर ईमान लाने के बाद भी तेरी काफिराना आदतें नहीं बदली हैं। मैं जिंदगी में सिर्फ एक बार तेरे कदम छूना चाहता हूँ मुबारक शाह। ज्ञानी आत्माराम ने दोनों हाथ जोड़ दिए। आज तक मैं बेजान पत्थरों, दरख्तों और जानवरों के आगे सर झुकाता रहा हूँ, फिर मुझे अपने पांव छूने क्यों नहीं देता? तेरी ही वजह से तो मुझे हिदायत मिली है। आखिर तू मेरे पांव क्यों छूना चाहता है? मुबारक शाह ने कहा। अपनी मोहब्बत और अकीदत के इजहार के लिए, आत्माराम ने पुरजोश लहजे में कहा। यही अकीदत तो इंसान को गुमराही के रास्ते पर ले जाती है। मुबारक शाह की आवाज से जलाले रूहानी का इजहार हो रहा था। पहले वो अपने हमजिन्स के हाथ चूमता है, फिर कदमों पर सर रख देता है और आखिर में परस्तिश के लिए उसी शख्स का बुत तराश लेता है। आत्माराम लाजवाब हो गया। अगर तुझे मुझसे मोहब्बत है तो अहले ईमान की तरह मोहब्बत कर। मुबारक शाह ने कहा, मैं भी तेरी तरह एक फानी इंसान हूँ और किसी फानी शय से मोहब्बत करना महज दीवानगी है। फिर मैं अपने जज्बात को कहाँ ले जाऊं? आत्माराम की आवाज में दिल का सोज शामिल था। मेरे बजाय खुदा के बंदों से मोहब्बत कर, मगर इस तरह कि तेरा दिल खुदा की मोहब्बत से खाली ना हो जाए। मुबारक शाह ने आत्माराम को समझाते हुए कहा, मोहब्बत का मफहूम यह है कि खुदा के बंदों को हकीर ख्याल न कर, उनके दुख दर्द में काम आ और राह भटक जाने वालों को सीधे रास्ते की तरफ बुला। ये कहकर मुबारक शाह वापस जाने लगा। मुझे तन्हा छोड़कर कहाँ जा रहा है कलंदर? आत्माराम ने मुस्तरिब लहजे में कहा। तेरे बगैर तो मुझे एक लम्हा गुजारना भी दुश्वार हो जाएगा। अल्लाह के सिवा हर शय फना हो जाने वाली है। मुबारक शाह ने जवाबन कहा। उसी से दिल लगा, फिर तुझे तन्हाई का एहसास नहीं होगा। मुझे भी अपने साथ ले चल कलंदर, तुझसे बिछड़कर मेरा दिल नहीं बहल सकता। आत्माराम बच्चों की तरह मचल गया। कलंदर ने अपना दामन बचाने की बहुत कोशिश की, कई उज़्र तराशे, मगर आत्माराम नहीं माना। मजबूरन मुबारक शाह उसे अपनी झोंपड़ी में ले गया। क्या तू इस जगह रहना पसंद करेगा जहां गर्दो गुबार के सिवा कुछ नहीं? मुबारक शाह ने अपनी शिकस्ता झोंपड़ी के दरो दीवार की तरफ इशारा करते हुए कहा। यह तो फिर भी एक महफूज जगह है। आत्माराम ने पुरजोश लहजे में कहा। मैं तो तेरे साथ भड़कती हुई आग के शोलों के दरमियान रह सकता हूँ। अब तू ही मेरा रहनुमा है और तू ही मेरा मसीहा। नाजरीन, आगे बढ़ने से पहले कमेंट सेक्शन में हमें अपनी आरा से जरूर आगाह कीजिएगा कि आपको हमारी ये सीरीज कैसी लग रही है। आइंदा आने वाली इक़्साद से बाखबर रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकॉन को जरूर क्लिक कर लें। शुक्रिया। आत्माराम इस कदर अकीदतमंदाना लहजे में बोल रहा था कि मुबारक शाह भी उसकी गुफ्तगू सुनकर बेकरार हो गया। अब तेरी यही ख्वाहिश है तो रह जा हम फकीरों के साथ। कलंदर ने आत्माराम के कंधे पर हाथ रखते हुए कहा। यहाँ भूख के सिवा कुछ नहीं है। तेरे साथ भूखा रहने में भी एक खास लज्जत है। आत्माराम के लहजे में बड़ी सच्चाई थी। कलंदर उसकी बातों से बहुत ज्यादा मुतासिर हुआ और फिर आत्माराम ने जबानी दावे को अपने अमल से साबित कर दिया। वो दिन भर मुबारक शाह के साथ मजदूरी करता, फिर शाम को निफ्स से ज्यादा आमदनी गरीबों में तकसीम कर देता। सिर्फ 2 सूखी रोटियां खाता और कलंदर से रूहानी तालीम हासिल करता। ज्ञानी आत्माराम के मुसलमान हो जाने से आगरा और इसके गिरदो नवा में एक हंगामा सा बर्पा हो गया था। कुर्बो जवार के हजारों हिंदू फतेहपुर सीकरी पहुंचते और मुबारक शाह कलंदर के हाथों पर ईमान ले आते। आने वालों से आत्माराम चीख चीख कर कहता कि लोगों, मेरी तरफ देखो। हिंदुस्तान के गोशे गोशे में मेरे ज्ञान के चर्चे थे, मगर कौन जानता था वो सारा ज्ञान महज एक धोखा है। फिर जब एक हकीकी ज्ञानी आया तो उसने एक नजर में मेरा सब कुछ छीन लिया।
اب میں مبارک شاہ قلندر کا ایک ادنا غلام ہوں اور مجھے اس غلامی پر اتنا ناز ہے کہ اگر اس کے بدلے میں سارے ہندوستان کی شہنشاہیت بھی ملے تو ہرگز قبول نہ کروں گا۔ مبارک شاہ کی یہ بڑی کرامت تھی کہ اس کا عمل دیکھ کر لوگوں نے اپنے عقائد بدل ڈالے اور شہنشاہ جہانگیر یہ حسرت لیے ہوئے قبر کی گہرائیوں میں چلا گیا کہ قلندر صرف ایک بار اس کے سامنے اپنا سر جھکا دے۔ یہ مبارک شاہ کے اعلیٰ کردار کا ہی نتیجہ تھا کہ شاہ جہان نے اس سے اتنا گہرا تاثر قبول کیا اور انسانوں کو سجدہ کرنے کی لعنت زدہ رسم اپنے دربار سے ختم کر دی۔ آتما رام کے قبول اسلام کی خبر سکندر مرزا نے بھی سنی اور اچانک اس کے دل میں ایک عجیب سا خیال آیا۔ پھر رات کی تاریکی میں سکندر مرزا کے قدم مبارک شاہ کی جھونپڑی کی طرف اٹھنے لگے۔ سکندر مرزا نے ایک زمانے میں مبارک شاہ کی بہت خدمت کی تھی۔ جب قلندر نے اسے اپنے سامنے پایا تو بڑی محبت کے ساتھ استقبال کیا۔ آؤ سکندر مرزا۔ قلندر کا لہجہ نہایت مشفقانہ تھا۔ تم نے رات کے وقت کیسے زحمت کی؟ دن کی روشنی میں چلے آتے۔ میرا کام اسی رات کی تنہائی میں ہو سکتا تھا۔ سکندر مرزا نے انتہائی مؤدبانہ لہجے میں کہا۔ دن کے اجالے میں تو ہزاروں انسان آپ کو گھیرے رہتے ہیں، پھر میرا کس طرح گزر ہوتا؟ تمہارے لیے وقت کی کوئی قید نہیں۔ مبارک شاہ نے مسکراتے ہوئے کہا، میں تمہاری نوازشات کو بھولا نہیں ہوں۔ میں کیا اور میری نوازش کیا قلندر؟ سکندر مرزا نے مبارک شاہ کے سامنے دو زانوں بیٹھتے ہوئے کہا، وہ تو میرے لیے ایک بڑی سعادت تھی کہ آپ نے میری حقیر سی خدمت کو قبول کر لیا۔ گزری باتوں کا ذکر چھوڑو اور اپنے دل کا حال کہو۔ قلندر کے لہجے سے اسی شفقت کا اظہار ہو رہا تھا۔ قلندر، ہزاروں انسانوں نے آپ کے در سے رہنمائی حاصل کی اور منزل نجات تک پہنچے، مگر میں آپ کی مملکت میں آج تک بے سکون ہوں۔ سکندر مرزا کے لہجے میں بڑی خلش تھی۔ آپ کے پاس میری بیماری کا علاج بھی ہے کہ نہیں؟ ایک نظر میرے دل بے قرار پر بھی نظر ڈال دیجئے۔ اب مجھ سے یہ درد برداشت نہیں ہوتا۔ سکندر مرزا نے بڑے مبہم الفاظ میں اپنے عشق کا ماجرا بیان کیا تھا۔ یہ آگ تو خوش نصیبوں کے دلوں میں روشن ہوتی ہے۔ مبارک شاہ نے سکندر مرزا کے زخموں پر الفاظ کا مرہم رکھنے کی کوشش کی۔ اگر یہ آگ کسی دل میں روشن نہ ہو تو وہ مردہ کہلاتا ہے۔ میں تجھ جیسے صاحب دل کے لیے ہلاکت کی دعا نہیں کر سکتا۔ مبارک شاہ نے بھی اشاروں میں گفتگو کی تھی، مگر سکندر مرزا کو خیال گزرا کہ شاید قلندر اس کی درخواست کا مفہوم نہیں سمجھ سکا ہے، اس لیے وہ اپنے مقصد کی وضاحت کرنے لگا۔ قلندر، میں اس لڑکی سے شادی کرنا چاہتا ہوں، مگر وہ میری طرف ملتفت نہیں ہوتی۔ جس نظر سے آتما رام کی کایا پلٹ دی، وہی نظر ماروخ کے دل پر بھی ڈال دے۔ شدت جذبات سے سکندر مرزا کی آواز لرز رہی تھی۔ میں اس کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا قلندر۔ مبارک شاہ نے بہت غور سے سکندر مرزا کی طرف دیکھا۔ فرزند، تو نے مجھے مایوس کیا۔ میں تو سمجھا تھا تو مجھ سے آخرت مانگنے آیا ہے، مگر کیا خبر تھی کہ تو بھی ایک دنیا پرست ہے اور دنیا کے فریب کار طلسم میں غرق رہنا چاہتا ہے۔ قلندر، میں دنیا دار سہی، مگر کوئی ناجائز خواہش نہیں رکھتا۔ سکندر مرزا کی زبان لڑکھڑا رہی تھی۔ ہر چند کہ تیری خواہش جائز ہے، مگر یہ گنہگار مبارک شاہ کسی کا دل بدلنے کی طاقت نہیں رکھتا۔ قلندر نے سکندر مرزا کو سمجھاتے ہوئے کہا، اور اگر بالفرض محال میں اس لڑکی کا دل بدل بھی دوں تو اس میں تیرے عشق کا کیا کمال ہوگا؟ عشق تو وہ ہے جو اپنی ریاضت سے محبوب کو پرسش حال پر مجبور کر دے۔ میرا احسان کیوں اٹھاتا ہے؟ اپنے اندر وہ طاقت پیدا کر کے تیری نواؤں سے حریم ناز میں زلزلہ آ جائے۔ میں بھاگتے بھاگتے تھک گیا ہوں قلندر۔ سکندر مرزا کی آنکھوں میں آنسو لرزنے لگے۔ مجھے پناہ دے ورنہ میں کسی ویران راستے میں دم توڑ دوں گا۔ نہیں، ایسا نہیں ہوگا سکندر مرزا، قلندر نے کہا۔ اگر تیرا عشق سچا ہے تو یہ تجھے نامرادی کی موت مرنے نہیں دے گا۔ خلش دل کو بڑھنے دے، یہی خلش ایک دن تجھے سکون دینے لگے گی۔ وصال کو عشق کا حاصل نہ سمجھ، پھر تجھے قرار آ جائے گا۔ سکندر مرزا کچھ اور کہنا چاہتا تھا، مگر مبارک شاہ نے اسے ہاتھ کے اشارے سے روک دیا۔ آتش فراق تو بڑی عجیب شے ہے۔ اس آگ میں جلنے سے انسان راکھ نہیں ہوتا، ایک سیر بن جاتا ہے۔ تو جس لڑکی کی بات کر رہا ہے وہ بھی بڑی صاحب دل ہے۔ اس کی برداشت سے سبق حاصل کر کے وہ خود بھی برسوں سے اسی آگ میں جل رہی ہے، مگر اف تک نہیں کرتی۔ تو ایک مرد ہوتے ہوئے بھی چیخ رہا ہے اور اپنے شور فغان سے آسمان سر پر اٹھا لینا چاہتا ہے۔ ضبط کر سکندر مرزا، ضبط ہی انسان کا شرف ہے۔ وہ کس آگ میں جل رہی ہے قلندر؟ سکندر مرزا نے بے چین ہو کر پوچھا۔ اگر وہ میرے عشق کی آگ ہے تو اقرار کیوں نہیں کرتی؟ اس نے تو بارہا کہا ہے کہ وہ مجھ سے نفرت کرتی ہے۔ یہ میرے اور اس کے درمیان ایک راز ہے، قلندر نے بے نیازانہ کہا۔ کچھ دن انتظار کر، پھر تجھ پر بھی یہ راز فاش ہو جائے گا۔ سکندر مرزا مایوس ہو کر واپس جانے لگا تو قلندر اپنی جگہ سے اٹھا اور اس نے سکندر مرزا کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، میری دعا ہے کہ خدا تجھے عشق کے مفہوم سے آشنا کر دے۔ سکندر مرزا تھکے ہوئے قدموں سے واپس چلا گیا۔
قلندر کی بارگاہ سے بظاہر اس کے ہاتھ کچھ نہیں آیا۔ شاہجہاں بھی اپنی عقیدت کا مظاہرہ کرنے کے لیے روزانہ مبارک شاہ کی خدمت میں حاضری دینا چاہتا تھا، مگر ایک دن قلندر نے اسے سخت لہجے میں منع کرتے ہوئے کہا، شہنشاہ، تجھ سے وقت کی اس بربادی کا حساب لیا جائے گا۔ شاہجہاں حیران ہو کر قلندر کی طرف دیکھنے لگا۔ تجھ پر میری ملاقات فرض نہیں ہے۔ قلندر کے لہجے سے جلال روحانی کا اظہار ہو رہا تھا۔ تیرے پاس اتنا وقت کہاں کہ تو مجھ جیسے ناکارہ انسان کے پاس آئے اور خدا کے بندوں کی خدمت سے غافل ہو جائے۔ شاہجہاں نے اپنے جذبوں کی وضاحت کرنا چاہی تو قلندر نے صاف صاف کہہ دیا، اگر تجھے مجھ سے عقیدت ہے تو میرے پاس آنے جانے کی بجائے بندگان خدا کے حقوق ادا کر، مملکت کی سرحدوں کو محفوظ کر، تاکہ آئندہ کوئی نیا فتنہ سر نہ ابھار سکے۔ میں آپ کی دعاؤں کے سائے میں رہنا چاہتا ہوں۔ شاہجہاں نے التجا کی، اگر تو دعاؤں پر یقین رکھتا ہے تو پھر ان کا سایہ بھی بہت طویل و عریض ہوتا ہے۔ مبارک شاہ نے اسی بے نیازی کے ساتھ کہا، تو تخت شاہی پر جلوہ افروز ہو یا میدان جنگ میں دشمنوں سے مصروف پیکار، ہر جگہ میری دعاؤں کے سائے میں رہے گا۔ آپ مجھ سے خوش تو ہیں قلندر؟ شاہجہاں نے بڑی عاجزی کے ساتھ پوچھا۔ ہاں، میں تجھ سے راضی ہوں۔ مبارک شاہ نے کہا، اگر راضی نہ ہوتا تو یہاں ایک لمحے کے لیے بھی تیرا وجود برداشت نہیں کرتا۔ میرے سامنے بہت مسائل ہیں اور ان کے حل کے لیے میں آپ کی دعاؤں کا محتاج ہوں۔ شاہجہاں نے انتہائی مؤدب لہجے میں کہا، میں دعا کر رہا ہوں۔ قلندر کی آواز سے گہری شفقت کا اظہار ہو رہا تھا، مگر دعاؤں کے ساتھ تیرا عمل بھی ضروری ہے۔ شاہجہاں قلندر کی بارگاہ سے اٹھا تو سیاسی مسائل اس کا انتظار کر رہے تھے۔ شاہجہاں کی تاجپوشی کے کچھ دن پہلے ہی بندیلا قبیلے کی بغاوت کے سبب علاقے کا امن خطرے میں پڑ گیا تھا۔ بندیل کھنڈ کے راجہ بیر سنگھ کے انتقال کے بعد اس کا بیٹا ججر سنگھ تخت پر بیٹھا۔ ججر سنگھ نے ریاست کا انتظام اپنے بیٹے بکرماجیت کے سپرد کیا اور خود شاہجہاں کے دربار میں چلا آیا۔ آگرے کے قیام کے دوران ججر سنگھ کو اپنے لڑکے کی بدعنوانیوں کی خبر ملی، نتیجتاً اس نے اپنے علاقے میں واپس جانے کا ارادہ کر لیا۔ اس موقع پر ججر سنگھ سے یہ غلطی سرزد ہوئی کہ وہ شاہجہاں کو اطلاع دیے بغیر آگرے سے روانہ ہو گیا۔ جب شاہجہاں کو ججر سنگھ کی روانگی کی اطلاع ملی تو وہ اس سے بدگمان ہو گیا اور پھر بدگمانی نے بڑھتے بڑھتے جنگ کی شکل اختیار کر لی۔ بندیل کھنڈ کا علاقہ جنگلوں اور دشوار گزار راستوں سے بھرا ہوا ہے۔ برسات کے موسم میں اس علاقے سے گزرنا تقریباً ناممکن ہو جاتا ہے۔ ججر سنگھ نے اس موقع کو غنیمت جانا اور اپنے مال و دولت کا سہارا لے کر مغلوں کے خلاف جنگ کا فیصلہ کر لیا۔ آگرے سے روانہ ہونے کے بعد ججر سنگھ اڑچ پہنچ گیا، جہاں اس نے اپنی فوج میں بھرتی شروع کر دی۔ قلعے کو مضبوط کر کے اس نے راستوں کی ناکہ بندی بھی کر دی۔ یہ اطلاع ملتے ہی شاہجہاں نے ججر سنگھ کی سرکوبی کا فیصلہ کر لیا۔ شاہی فوج 3 اطراف سے روانہ ہوئی، ایک طرف سے مہابت خان، دوسری طرف سے خانِ جہاں اور تیسری طرف سے عبداللہ خان نے پیش قدمی شروع کر دی۔ ان لوگوں کے ساتھ سید مظفر خان، گوالیار کا راجہ رامداس، حبیب خان، اسلام خان، فیروز جنگ، راجہ بھرت اور آصف خان وغیرہ بھی تھے۔ اس طرح شاہی لشکر کی تعداد 35,000 تک پہنچ گئی تھی۔ شاہجہاں خود جنوری 1629 میں آگرہ سے گوالیار پہنچا۔ عبداللہ خان نے حملے کی ابتدا کی اور اڑچ کا قلعہ تسخیر کر لیا۔ اس معرکے میں ججر سنگھ کے 3,000 سپاہی کام آئے۔ وہ پہلے ہی شاہجہاں کے لشکر جرار کو دیکھ کر گھبرا گیا تھا۔ ججر سنگھ نے مزید تباہی سے بچنے کے لیے اسی میں اپنی عافیت سمجھی کہ وہ دربار شاہجہاں کی اطاعت قبول کر لے۔ نتیجتاً ججر سنگھ نے مہابت خان کے پاس اپنا قاصد بھیجا۔ اس نے مہابت خان کے نام ایک خط میں تحریر کیا تھا کہ جو کچھ ہوا وہ دوسروں کی سازشوں اور بعض غلط فہمیوں کی وجہ سے ہوا۔ بہرحال میں اپنی غلطی پر نادم ہوں۔ تم اپنا اثر و رسوخ استعمال کر کے میرا مقدمہ شہنشاہ کے حضور پیش کر دو۔ مجھے پورا یقین ہے کہ شہنشاہ اس نافرمان کو معاف فرما دیں گے۔ بالآخر مہابت خان کی وساطت سے ججر سنگھ کی معافی قبول کر لی گئی اور وہ شاہجہاں کے سامنے پیش ہوا۔ ججر سنگھ، کیا تو سمجھتا تھا کہ ہماری افواج قاہرہ کو شکست دے کر اپنی گردن سے اطاعت کا طوق اتار پھینکے گا؟ شاہجہاں نے غضبناک لہجے میں کہا، کیا تجھے یاد نہیں کہ ہم نے تیری ذات پر احسانات کی کس قدر بارش کی تھی؟ مجھے سب یاد ہے شاہ والا، ججر سنگھ نے انتہائی عاجزانہ لہجے میں کہا، مگر میں مجبور تھا، مجھے اپنوں نے دھوکہ دیا، میرے خلاف ایک خوفناک سازش کی گئی، یہاں تک کہ مجھے حضور عالی کے سامنے مجرموں کی طرح لا کھڑا کر دیا گیا۔ اپنی شرمندگی کا اظہار کرنے کے لیے میرے پاس الفاظ نہیں۔ اب بھی میری قوم کے بہت سے افراد مجھے غدار سمجھتے ہیں، مگر میں سب کی ناراضگیوں کو بالائے طاق رکھ کر شہنشاہ کی خدمت میں حاضر ہو گیا ہوں۔ شاہجہاں نے اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ کرتے ہوئے ججر سنگھ کو معاف کر دیا۔ پھر بھی اس سے 1000 طلائی مہریں، 15 لاکھ روپے اور 40 ہاتھی جرمانے کے طور پر طلب کیے گئے۔ اس کے ساتھ ہی اس کی جاگیر کا بڑا حصہ بھی ضبط کر لیا گیا۔
जजर सिंह को मजीद हुक्म दिया गया कि वो 2000 सवार तैयार रखे। इस तरह शाहजहां दक्कन की मुहिम की इब्तदाई तैयारियां कर रहा था।